नज़र बद जो है ये एक हकीकत है। नज़र का लग जाना बरहक है। अमूमन हसद करने वाले की नज़र लगती है, लेकिन बाज़ औक़ात गैर हासद की नज़र भी लग जाती है। और जो ही नज़र बद के असरात जिस्म के ऊपर मुरतब होते हैं, तो इंसान का रंग जो है ये ज़र्द होना शुरू हो जाता है। और रंग जो है जब ज़र्द होता है, पीला पड़ना शुरू हो जाता है, तो ये भी नज़र बद की अलामात हैं। और नज़र बद की अलामात में से सबसे पहली अलामत है जिस्म के अंदर सुस्ती, काहली का बढ़ जाना, खाने पीने को जी न करना, अच्छी तरीके से हसन तरीके से किसी से बात न करना, अपने कमरे या घर के अंदर मुक़य्यद होकर बैठ जाना और अपना ज़्यादातर वक़्त जो है अंधेरे के अंदर गुजारना, लाइट जो है उसे बार बार बंद करना, खामोशी इख्तियार करना, खामोश रहने के लिए लोगों को भी कहना, ये सारी नज़र बद की अलामात हैं। जो ही नज़र बद की अलामात ज़ाहिर हो जाएं, तो ये कुरानी अमल जो है, कुरानी दम जो है, ये आपने 11 दिन सुबह और शाम 2 मरतबा अपने कमरे के अंदर बैठ के आंखें बंद करके कुरान के ऊपर कामल यकीन करके सुनना है। तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ नफ़ा होगा इस अमल के अंदर कि नज़र बद जो है ये दूर हो जाएगी। कुरानी अमल को बग़ौर तरीके से समाअत करें। अल्लाह ताला सेहत कामिला अता फ़रमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द वइन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फयग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअमिनून। آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لله ما في السماوات وما في الأرض فإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.